दोस्तों, इमरान खान को सऊदी अरब से मदद मिल गई। इमरान खान को दोबारा वज़ीर-ए-आज़म बनाओ, मोहम्मद बिन सलमान मैदान में आ गए। जब कोई किसी के मामलात में मुदाखलत करता है तो पहले इसके बारे में सोचकर स्कीम या प्लान बनाया जाता है और बाद में इस पर अमल करता है। पहले सोचना या प्लान बनाना और फिर अमल करना मुदाखलत है, लिहाजा साजिश और मुदाखलत बैक वक्त लाजिम और मलजूम होते हैं। इमरान खान हुकूमत को गिराने के लिए खत लिखा गया और खत अपने सफ़ीर ने सफारती आदाब को मलहूज़े खाते रखते हुए सारे मुतलका इदारों या अफराद को इरसाल किया। 2 मुदाखलत हुई हैं। 3 कौमी सलामती कमेटी दूसरी बार इसकी तस्दीक कर चुकी है, लेकिन बिल्ली थैले से बाहर नहीं आई बल्कि थैला ही बिल्ली को छोड़ गया है। अब इस सारे गोरख धंधे से बाहर निकलने और नेक नामी हासिल करने का एक ही वाहिद रास्ता है कि इमरान खान के मासूमाना मुतालबे पर जितना जल्दी हो सके इलेक्शन करवा कर इस कंबल से जान छुड़वा ली जाए। बकौल शायद जान बची तो लाखों पाए लौट के बुद्धू घर को आए। माजी करीब की बात है, सितंबर 2019 को मेरी जाती तौर पर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा से अमेरिका जाते हुए लंदन लूटन के एक तुर्किश रेस्टोरेंट में अचानक मुलाकात हुई। वो अमेरिका जाते हुए लंदन में रुके थे। मैंने मौका की मुनासबत से इनसे चंद अपनी गुजारिशात तहरीरी तौर पर भी और फिर जुबानी भी नफ्सो नफीस इनके गोशे गुजार की थी। मैंने मुतबना गुजारिश की थी कि जिन लोगों पर करप्शन के केसेस हैं, चीफ साहब अगर वो कसूरवार हैं तो इनको मुंतकी अंजाम तक पहुंचाने में कौमी किरदार अदा करें। मैंने ये भी अर्ज किया था कि मैं खुद एक फौजी का बेटा हूँ। हम जैसे पढ़े लिखे आम मुहिब वतन पाकिस्तानी मुल्क छोड़ने पर इसलिए मजबूर हुए हैं कि हमारे मुल्क के वसाइल को तबाह किया गया है, बेदर्दी से लूटा गया है और आम आदमी के लिए रोजगार और इंसाफ नहीं। आज हम बैरून मुल्क में रह कर मुल्क की खिदमत करते हैं। हमारे दिल मुल्क की बेहतरी के लिए तड़पते हैं। हम चाहते हैं कि मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान तरक्की करे और हमारी आइंदा नस्लें इसी तरह जलील ना हो। मैंने कहा था कि बाजवा साहब, आप इस्तेकामत दिखाना, आपको मेरी उम्र लग जाए। ये जुमला जब बेगम बाजवा साहिबा ने सुना तो इन्होंने मुझे मना किया था कि ऐसा ना कहें। मैंने अपने एक सहाफी दोस्त इसरार खान जो लूटन एशियन पोस्ट के एडिटर हैं, इनका भी तारुफ करवाया था कि इन्होंने भी डिग्री की हुई है। लेकिन हम अपने मुल्क से बाहर मेहनत मजदूरी करते हैं। हमें तो अपने मुल्क में होना चाहिए ताकि हम अपने मुल्क की खिदमत कर सके। हमारा मुल्क इशराफिया के सुपुर्द है जो हमारे ही वसाइल लूट मार करके नस्ल दर नस्ल अमीर तर हो रहे हैं। चीफ साहब ने वादा किया था कि इंशाअल्लाह पाकिस्तान के लिए बेहतर होगा, आप फिक्र ना करें। मैंने ऐसा इसलिए कहा था कि हमारे मुल्क में हमारी अफवाज का सिविल हुकूमत को चलाने में बड़ा किरदार रहा है। सच या गलत ये बात जुबान ज़द-ए-आम है, चूँकि हमारे यहाँ जमहूरियत और जमहूर बराह नाम है और फिर सियासतदान भी नाअक़बत अंदेश हैं जो हर दफा चोर दरवाजे से आते हैं और मार खाते हैं। अब जब के 2022 में हम देखते हैं कि शर्जील मेमन जैसा वजीर सिंध बन गया, ना लंदन में इसके लिए शराब नोशी रुकावट बना, ना साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार इसके अस्पताल में शराब की बोतलें पकड़ते हैं, ना करप्शन केसेस इसके लिए मसला है। क्या सोच रहे होंगे हमारे कोर कमांडर कराची और डीजी रेंजर्स जब इसको अब सल्यूट करेंगे। मेमोगेट स्कैंडल वाले और डॉन लीक्स वाले जिन्होंने इस पाक फौज को दुनिया में बदनाम करवाने के लिए हर प्लेटफॉर्म इस्तेमाल किया था, हर तरह की हर्जा सराई की, इनमें से कोई वज़ीर दिफा बन गया जिसने नवाज शरीफ के दौर में पार्लियामेंट में खड़े होकर ये कहा कि हमारी फौज ने आज तक क्या कारकर्दगी दिखाई है। 1947 और 1965 में हमारी फौज को शिकस्त हुई। 1971 में इनकी वजह से मुल्क टूटा। 1998 में ये लाशें छोड़कर कारगिल से वापस आ गए थे। अब वही ख्वाजा आसिफ वज़ीर दिफा हैं और इनके सरपरस्त आला शहबाज शरीफ नवाज शरीफ हैं। नवाज शरीफ के बयानात फौज के बारे में क्या रहे हैं, मुझे क्यों निकाला से लेकर भारतीय पार्लियामेंट पर हमले और अजमल कसाब के बारे में क्या कुछ कहते रहे हैं। आज 36 रुकनी काबीना में 24 करप्शन के केसेस हैं, जमानत पर रिहा हैं। आज के हुक्मरान बिल्कुल पाक साफ हैं, तो फिर इन्हीं इदारों, इन्हीं अदालतों ने इन्हीं कवानीन के तहत इन्हें नाअहल क्यों करार दिया और सजाएं सुनाई। आज 90 लाख से ज़ायद तारकीन वतनों में शदीद गम और गुस्सा इसलिए पाया जाता है कि वो समझते हैं कि नाइंसाफी हुई है और ये ओवरसीज पाकिस्तानी पाकिस्तान के बिला मुआवजा सफीर और सिपाही हैं जो हर महाज पर, हर प्लेटफॉर्म पर पाकिस्तान के अजीम वफादात में हमेशा दिफा करते हैं। आज अपने ही सिफारतखानों के सामने मुजाहरे कर रहे हैं। ये आग क्यों और किसने लगाई है? अमेरिका, भारत समेत पाकिस्तान के दुश्मन यही तो चाहते थे कि पाकिस्तान की कौम को तकसीम किया जाए। आज फैमिलीज आपस में लड़ाइयाँ कर रही हैं, दोस्त रिश्तेदारों में बुरी तरह तकसीम है। खुदा के लिए इस मुल्क को संभालें, इस कौम को दोबारा मुतहिद करें। ये कौम मुंतशर और मुश्ताइल है और तारीख में करप्शन और करप्ट लोगों के खिलाफ सफ़े आरा हो जाए। आज मेरे मुल्क के फैसले लंदन में हो रहे हैं और फिर वजारत खारजा के अमूर अमेरिका में बैठे हुए हुसैन हक
حقانی چلا رہے ہیں۔ پھر باقی رہ کیا گیا ہے کہ بحث کرنے کے لیے سازش ہے یا مداخلت۔ پھر اب اس ملک کے آئین اور قانون و دستور کی کتابوں سے غدار کا لفظ حذف کر دیا جائے تو بہتر ہے۔ سابق ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور کے پریس کانفرنس موجود ہے، جس میں انہوں نے محسن داوڑ اور دیگر پر باہر سے فنڈز وصول کرنے کی تصدیق کی تھی۔ اب اختر مینگل، علی وزیر اور داوڑ جیسے لوگ ہمارے وزیر ہوں گے، اللہ ہی حافظ ہے۔ دوستو، سابق وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد غیر ملکی سازش کا حصہ ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ اپوزیشن کی جانب سے ان کے خلاف باضابطہ طور پر تحریک عدم اعتماد دائر کرنے سے ایک دن قبل یعنی کہ 7 مارچ کو صفی سے موصول ہونے والی کیبل اس سازش کا ثبوت ہے۔ یہ مراسلے کا معاملہ پہلی بار عمران خان نے 27 مارچ کو ایک عوامی ریلی میں عوامی سطح پر اٹھایا تھا۔ یاد رہے کہ سابق وزیر اعظم عمران خان نے 27 مارچ کو اسلام آباد کے پریڈ گراؤنڈ میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے اپنی جیب سے ایک خط نکالتے ہوئے کہا تھا کہ ملک میں باہر سے پیسے کی مدد سے حکومت تبدیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ہمیں لکھ کر دھمکی دی گئی ہے۔ اسد مجید نے مراسلے میں مبینہ طور پر کہا تھا کہ ڈونلڈ رو نے متنبع کیا تھا کہ عمران خان کو بطور وزیر اعظم برقرار رہنے سے دو طرفہ تعلقات پر منفی اثرات مرتب ہوں گے، اور ان کے سرپرست اعلیٰ شہباز شریف نواز شریف ہیں۔ نواز شریف کے بیانات فوج کے بارے میں کیا رہے ہیں، مجھے کیوں نکالا سے لے کر بھارتی پارلیمنٹ پر حملے اور اجمل قصاب کے بارے میں کیا کچھ کہتے رہے ہیں۔ آج 36 رکنی کابینہ میں 24 کرپشن کے کیسز ہیں، ضمانت پر رہا ہیں۔ آج کے حکمران بالکل پاک صاف ہیں، تو پھر انہی اداروں، انہی عدالتوں نے انہی قوانین کے تحت انہیں نااہل کیوں قرار دیا اور سزائیں سنائیں۔ آج 90 لاکھ سے زائد تارکین وطنوں میں شدید غم و غصہ اس لیے پایا جاتا ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ناانصافی ہوئی ہے، اور یہ اوورسیز پاکستانی پاکستان کے بلا معاوضہ سفیر اور سپاہی ہیں، جو ہر محاذ پر، ہر پلیٹ فارم پر پاکستان کے عظیم مفادات میں ہمیشہ دفاع کرتے ہیں۔ آج اپنے ہی سفارت خانوں کے سامنے مظاہرے کر رہے ہیں۔ یہ آگ کیوں اور کس نے لگائی ہے؟ امریکہ، بھارت سمیت پاکستان کے دشمن یہی تو چاہتے تھے کہ پاکستان کی قوم کو تقسیم کیا جائے۔ آج فیملیز آپس میں لڑائیاں کر رہی ہیں، دوست رشتہ داروں میں بری طرح تقسیم ہے۔ خدا کے لیے اس ملک کو سنبھالیں، اس قوم کو دوبارہ متحد کریں۔ یہ قوم منتشر اور مشتعل ہے، اور تاریخ میں کرپشن اور کرپٹ لوگوں کے خلاف صف آرا ہو جائے۔ آج میرے ملک کے فیصلے لندن میں ہو رہے ہیں، اور پھر وزارت خارجہ کے امور امریکہ میں بیٹھے ہوئے حسین حقانی چلا رہے ہیں۔ پھر باقی رہ کیا گیا ہے کہ بحث کرنے کے لیے سازش ہے یا مداخلت۔ پھر اب اس ملک کے آئین اور قانون و دستور کی کتابوں سے غدار کا لفظ حذف کر دیا جائے تو بہتر ہے۔ سابق ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور کے پریس کانفرنس موجود ہے، جس میں انہوں نے محسن داوڑ اور دیگر پر باہر سے فنڈز وصول کرنے کی تصدیق کی تھی۔ اب اختر مینگل، علی وزیر اور داوڑ جیسے لوگ ہمارے وزیر ہوں گے، اللہ ہی حافظ ہے۔ دوستو، سابق وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد غیر ملکی سازش کا حصہ ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ اپوزیشن کی جانب سے ان کے خلاف باضابطہ طور پر تحریک عدم اعتماد دائر کرنے سے ایک دن قبل یعنی کہ 7 مارچ کو صفی سے موصول ہونے والی کیبل اس سازش کا ثبوت ہے۔ یہ مراسلے کا معاملہ پہلی بار عمران خان نے 27 مارچ کو ایک عوامی ریلی میں عوامی سطح پر اٹھایا تھا۔ یاد رہے کہ سابق وزیر اعظم عمران خان نے 27 مارچ کو اسلام آباد کے پریڈ گراؤنڈ میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے اپنی جیب سے ایک خط نکالتے ہوئے کہا تھا کہ ملک میں باہر سے پیسے کی مدد سے حکومت تبدیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ہمیں لکھ کر دھمکی دی گئی ہے۔ اسد مجید نے مراسلے میں مبینہ طور پر کہا تھا کہ ڈونلڈ رو نے متنبع کیا تھا کہ عمران خان کو بطور وزیر اعظم برقرار رہنے سے دو طرفہ تعلقات پر منفی اثرات مرتب ہوں گے۔